बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। डियर फ्रेंड्स, वेलकम टू इस्लामिक सोसाइटी। आज मैं आपको हज़रत अली की ज़िंदगी का नहायत ही दिलचस्प वाक़या सुनाऊंगी। हज़रत अली 599 ईस्वी में मक्का मुकरमा में पैदा हुए। इनके वालिद अबू तालिब थे, जो कि एक कबीले में मोअज़्ज़िज़ रहनुमा थे, और इनकी वालिदा का नाम फ़ातिमा बिन्ते असद था, जो एक अक़ीदतमंद खातून थी। जब हज़रत अली अभी छोटे ही थे तो इनकी वालिदा का इंतकाल हो गया और वो यतीम हो गए। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो कि इनके चचाज़ाद भाई थे, उन्होंने आपकी परवरिश की। जैसे जैसे हज़रत अली बड़े होते गए, वो पैगंबर और इस्लाम के नए अक़ीदत से गहरा लगाव रखते गए। वो पैगंबर के पैगाम को कबूल करने वाले पहले लोगों में से थे और एक काबिल एतमाद साथी थे। हज़रत अली ने अपनी बहादुरी से और वफ़ादारी से बहुत सारी लड़ाइयों में नुमायाँ किरदार अदा किया, जिनमें जंग बदर भी शामिल है, जहां उन्होंने पैगंबरों के शाना बशाना जंग लड़ी। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अपने साथियों के साथ एक घने जंगल में से गुजरते हुए करीबी गांव की तरफ जा रहे थे। जब वो जंगल में पहुंचे, इन्हें एक रोशनी नज़र आई और इसके बीच में एक शानदार शेर खड़ा था। शेर इसके बरअक्स था जैसे इन्होंने पहले कभी नहीं देखा था। इसकी खाल चमकती हुई सुनहरी रंग की थी और इसकी आंखें अंदरूनी रोशनी से चमक रही थीं। हज़रत अली खामोशी से शेर के करीब पहुँचे, इसके हाथ को तलवार की नोक पर रखा। लेकिन हैरत की बात यह है कि शेर ने हमला नहीं किया। इसके बजाय इसने गहरी गिड़गिड़ाती आवाज़ में इनसे बात की। हज़रत अली, मैं तुम्हारा इंतज़ार कर रहा हूँ। मुझे एक मुक़द्दस काम सौंपा गया है और इसे पूरा करने में सिर्फ तुम ही मेरी मदद कर सकते हो। हज़रत अली हैरान हो गए, लेकिन शेर के आगे बढ़ते हुए उन्होंने गौर से सुना। शेर ने बोला, मेरे पंजे में एक अंगूठी है। ये एक बड़ी ताकतवर अंगूठी है जो मेरे ख़ानदान की नस्लों से गुजरी है, लेकिन इस पर लानत की गई है और मैं इसे अपने पंजे से हटाने से कासिर हूँ। मुझे आपकी ज़रूरत है, लानत को तोड़ने और मुझे इस बोझ से आज़ाद करने में मदद फरमाएं। हज़रत अली ने शेर के पंजे का जायज़ा लिया और देखा कि अंगूठी वाकई फंस गई है। बज़ाहिर शेर के गोश्त में मिली हुई थी। इसने एक लम्हे के लिए सोचा, फिर अपनी तलवार खींच ली। हज़रत अली ने कहा, मैं अंगूठी को हटाने की कोशिश करूँगा। इसने कहा, लेकिन मुझे आपसे एक बात का वादा करने की ज़रूरत है कि आप अपनी ताकत को ज़्यादा से ज़्यादा भलाई के लिए इस्तेमाल करेंगे और मासूम महलूकात को नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। शेर ने अपना सर हिलाया और हज़रत अली एहतियात से अंगूठी उतारने का काम करने लगे। ये एक मुश्किल काम था, लेकिन आखिरकार एक ज़ोरदार चीख के साथ हज़रत अली ने अंगूठी को शेर के पंजे से ढीला कर दिया। शेर फतह के साथ दौड़ रहा था। इसकी आंखें तश्कर से चमक रही थीं। शेर ने कहा, शुक्रिया अली। इसने कहा, आपने मुझे एक बड़े बोझ से आज़ाद कर दिया। मैं वादा करता हूँ कि अपनी ताकत को ज़्यादा से ज़्यादा भलाई के लिए इस्तेमाल करूँगा और आपकी मेहरबानी और बहादुरी को हमेशा याद रखूँगा। और इसके साथ ही शेर जंगल में गायब हो गया और हज़रत अली और इनके साथियों का सफ़र यहीं पर ख़त्म हो गया। लेकिन अली जानते थे कि इसने इस दिन एक ताकतवर इत्तेहादी बनाया था जो ज़रूरत के वक्त इसकी मदद करेगा। ये कहानी हज़रत अली की बहादुरी, मेहरबानी और हिकमत के साथ साथ शेर की शुक्रगुजारी और वफ़ादारी को भी नुमायाँ करती है। ये दूसरों की मदद करने की अहमियत को भी ज़ाहिर करता है, चाहे वो पहली नज़र में ताकतवर या ख़तरनाक लगे, और इनामात
جو احسان اور سخاوت کے کاموں سے حاصل ہوتے ہیں۔ پیارے دوستو، آج کی اس ویڈیو میں آپ کو ایک اور واقعہ سناؤں گی، حضرت علی رضی اللہ عنہ اور کنویں کے جن کا واقعہ۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ اپنے ساتھیوں کے ساتھ صحرا سے سفر کرتے ہوئے شہر کوفہ کی طرف جا رہے تھے۔ سفر کرتے ہوئے وہ ایک کنویں کے پاس پہنچے اور علی نے کچھ دیر رک کر آرام کرنے کا فیصلہ کیا۔ جب وہ کنویں کے قریب پہنچے تو ان کو مدد کے لیے ایک مدھم سی چیخ کی آواز سنائی کی، علی علی میری مدد کرو، میں اس کنویں میں پھنس گیا ہوں۔ حضرت علی نے ارد گرد دیکھا اور سوچ رہے تھے کہ حضرت علی کو کون پکار رہا ہے، لیکن کوئی نظر نہیں آ رہا تھا۔ حضرت علی نے کنویں کے قریب جا کر اس کی گہرائی میں جھانکا تو حضرت علی نے ایک جن کو دیکھا۔ جن کنویں میں پھنس گیا تھا، اس کے پر ایک رسی میں الجھ گئے تھے جسے کسی لاپرواہ مسافر نے پیچھے چھوڑ دیا تھا۔ علی جن کی آنکھوں میں مایوسی دیکھ سکتے تھے اور جانتے تھے کہ جن کتنی تکلیف میں ہیں۔ حضرت علی بغیر ہچکچاہٹ کے اپنی تلوار نکالنے لگے اور کنویں کے دروازے کو چوڑا کرنے لگے۔ حضرت علی کے ساتھی انہیں حیرت سے دیکھ رہے تھے۔ حضرت علی کی تلوار کنویں کے پتھر کی دیواروں کو درستگی اور طاقت سے مار رہی تھی۔ آخرکار کچھ دیر بعد جن کو وہاں سے نکلنے کے لیے راستہ مل گیا۔ حضرت علی کنویں میں پہنچے اور جن کا ہاتھ پکڑ کر اسے باہر لے آئے۔ جن بہت خوش ہوا، اس کی آنکھیں شکر گزاری سے چمک رہی تھیں۔ اس نے کہا، شکریہ علی۔ اس جن نے کہا کہ میں اس کنویں میں صدیوں سے پھنسا ہوا تھا، جس سے بچنے کی کوئی امید نہیں تھی۔ آپ نے میری جان بچائی ہے اور میں اسے کبھی نہیں بھولوں گا۔ حضرت علی مسکرائے، ان کا چہرہ شفقت سے چمک رہا تھا۔ آپ کا استقبال ہے میرے دوست، انہوں نے کہا، لیکن یاد رکھو ہم سب اللہ کی مخلوق ہیں اور ضرورت مندوں کی مدد کرنا ہمارا فرض ہے۔ جن نے اس بات میں سر ہلایا۔ اس کی آنکھیں کبھی علی کا چہرہ نہیں چھوڑتی تھیں۔ اس نے کہا، میں آپ کا احسان کبھی نہیں بھولوں گا۔ اس نے کہا کہ میں وعدہ کرتا ہوں کہ آپ کو ضرورت پڑنے پر میں مدد ضرور کروں گا۔ بہت سارے سال گزر گئے اور حضرت علی اسلام کے چوتھے خلیفہ بن گئے۔ حضرت علی نے بہت ساری لڑائیوں کا سامنا کیا۔ پھر ایک دن جنگ صفین کے دوران وہی جن جس کی آپ نے مدد کی تھی وہ وہاں میدان جنگ میں نمودار ہوا اور اپنے ساتھیوں کو بھی اپنے ساتھ لے کر آیا۔ اس نے حضرت علی کی مدد کی۔ جنگ کے بعد جنات پھر سے حضرت علی کے سامنے حاضر ہوئے اور دوبارہ سے ان کی جان بچانے کے لیے حضرت علی سے شکریہ ادا کرنے لگے۔ حضرت علی مسکرائے، اس سے جن کی آنکھیں آنسو سے بھر آئیں۔ اس نے کہا، میں آپ کا احسان کبھی نہیں بھولوں گا اور میں ضرورت کے وقت آپ کی ہمیشہ مدد کروں گا۔ اور اس طرح جنات علی کے وفادار ساتھی رہے، بہت سی لڑائیوں میں ان کے شانہ بشانہ لڑتے رہے اور ضرورت کے وقت مشورہ اور مدد فراہم کرتے رہے۔ یہ کہانی حضرت علی کی مہربانی، شفقت اور بہادری کے ساتھ ساتھ جنوں کی شکر گزاری اور وفاداری کو بھی اجاگر کرتی ہے۔ یہ دوسروں کی مدد کرنے کی اہمیت کو بھی ظاہر کرتا ہے، چاہے وہ پہلی نظر میں اس کے لائق نہ لگے۔